पहले की बात यह है कि इख्वान ने जंग में शिरकत की थी और उनको जबरदस्ती रोका गया और उसका अंजाम ये हुआ कि बड़ी दिल्लत हुई आखिर में। अब भी आप जानते हैं कि इसराइल को इन लोगों ने फिर इतनी मदद दी कि उनको एटमिक ताकत बना दिया। अब वो एटम बम के पास है और एटमिक ताकत है, अब उनके अरब लड़ भी नहीं सकते। इसलिए एटमिक ताकत से लड़ना मामूली लड़ना नहीं है, वही लड़ सकता है जिसके पास खुद एटम बम हो और वो उनका मुकाबला करे। उसमें दोनों की तबाही है, एटम रखने वाले अगर आपस में लड़ेंगे तो उनके पूरे इलाके गायब हो जाएंगे। इसलिए आप देख रहे हैं कि इतने एटमिक ताकत मुख्तलिफ मुल्कों को हासिल हो गई है लेकिन वो आपस में नहीं लड़ते। इसलिए जानते हैं कि जीतने वाला भी होया कि हारेगा, हारने वाला तो हारेगा। तो अरबों के पास एटम बम नहीं है और ये ऐसा है जैसे किसी के पास छुरा हो और दूसरा आदमी खाली हो, वो छुरा दिखाए तो वो जो चाहेगा चला देगा, छुरा दिखाएगा तो उससे जो कहेगा वो करेगा, मजबूर है। इसलिए इसराइल को ये ताकत हासिल है कि एटम बम जहाँ कोई और हिम्मत कर ही नहीं सकता उससे हम लड़ने की। और ये भी कोशिश बराबर है कि उसके पुरबजवार में किसी ताकत के पास एटम बम न हो। इसीलिए इराक बना रहा था एटम बम तो उस पर हमला करके उनके कारखाने को ख़त्म कर दिया, वो कोशिश नाकाम हो गई। और पाकिस्तान को बनाने नहीं दे रहे थे लेकिन पाकिस्तान ने बना लिया। पाकिस्तान का मसला हिंदुस्तान से भी चलता रहता है, तो ये दोनों असल ताकत हो गए हैं। अब ईरान बनना चाहता है तो उसको बहुत सख्त मुखालिफत हो रही है यूरोप की तरफ से, और असल मुखालिफत इसराइल की तरफ से है। इसराइल नहीं चाहता कि उसके पूर्व जवाहर में कोई एटमी ताकत हो जिससे उसको ख़तरा हो, और अब कमज़ोर रहें ताकि अरबों पर दबाव रहे और अब कुछ कर ना सकें। ये सिलसिला चल रहा है। इख्वान का मामला ये है कि अब ये जमाल नासिर फौज में थे और इख्वान का जो काम था लोगों की इसलाह का, लोगों की जहन साजी का, वो फौज में भी था। फौज के बहुत से लोग उनके हामी हो गए और मुसलमान थे तो उनकी बातों का असर पड़ता था। इस तरीके से फौज में उनके असरात हो गए और जो लोग उनके जलसों में जाते थे उनके उसमें जो नासिर भी थे और फिर भी वहाँ जाते थे और वो भी इख्वान की बातों से मुतासर थे और इख्वानी ही हुआ कि इख्वानी थे। और चुनाचे जब फारूक का वजुल बढ़ा, इसलिए फारूक अंग्रेज़ों की सरपरस्ती में थे, फारूक बादशाह, तो वहाँ मिस्र में लोगों को बहुत एहसास हुआ इस बात का कि ये हम मुसलमान हैं, हमारे साथ क्या सलूक किया जा रहा है। फारूक बिल्कुल अंग्रेज़ों की मर्जी के मुताबिक अमल करते थे, हिम्मत नहीं थी। तो इन लोगों ने कोशिश करके इंकलाब किया और इंकलाब का के हीरो थे जमाल नासिर, ये जवान थे बिल्कुल, उनकी उम्र शायद 232 साल के नहीं होंगी जब इन्होंने इंकलाब क़यादत की, और इनसे बड़े अफसर थे नजीब मोहम्मद नजीब, तो उनको सदर बनाया ताकि वक़्त मालूम। लेकिन कुछ दिनों के बाद उन्होंने नजीब को हटा दिया, इसलिए कि नजीब बहुत मुतवाजिन थे और जमाल नासिर के अजायम ज़्यादा थे। इधर इन्होंने इख्वान ने यह कहा कि भाई तुमको अल्लाह ने हुकूमत दी और लोगों की मदद से तुमको हुकूमत मिली है, हम लोगों की तदबीर से ये इनकलाब हुआ है, फारूक को माजूर करके और इन लोगों ने हुकूमत अपने हाथ में ले ली, तो तुम उन मकासद को पूरा करो, तुम इस्लाम को नाफिज करो। नासिर ने हुकूमत मिल जाने के बाद उनका रवैया फर्क आ गया। वो बातें जो पहले वो कहते थे या करते थे या मानते थे, अब उससे हटना शुरू हो गए। वो हटना उसके क्या असबाब हैं, खुद अंदर की कमजोरी या बाहर के कुछ दबाव थे ऐसे कि जिनकी वजह से वो उसका अमल नहीं कर सकते थे। यहाँ से इख्वान में उनका तनाव पैदा हो गया। इख्वान में ये जज्बा था, वो समझते थे कि हम बहुत बड़ी ताकत बन चुके हैं, हमारी कोशिशों से ये इंकलाब हुआ है, वरना जवान नासिर या उनकी टोली ये इंकलाब नहीं कर सकती थी अगर हमारी इनकी मदद न होती और उनके साथ न देते। तो उनको इस पर वो
احساس بندری میں تھا, جیسے کہ یہ ہم ان کو مجبور کریں گے کہ یہ ان اس طرح عمل کریں جو اسلامی مقاصد کے مطابق ہو, اور وہ تیار یہ کشمکش اتنی بڑی کہ انہوں نے پھر اپنی طاقت استعمال کرنا شروع کر دی. حکومت کی طاقت تو بڑی طاقت ہوتی ہے, اخوانیوں پر الزام لگا لگا کر ان کو جیلوں بھیجنا شروع کیا اور ان پر ان کو ایسی تعذیب دینا شروع کی کہ تاکہ وہ اپنے خیالات کو چھوڑ دیں, کہ وہ تعذیب کے واقعات سننا مشکل ہے جو تعذیب کی, اور ہزاروں آدمی 30-35 ہزار آدمیوں کو وہاں کی جیل میں رکھا تھا اور بڑی تعلیم انتہائی تعلیم دیتے تھے. اب یہاں سے اخوان اور حکومت کے درمیان اتنا زبردست ٹکراؤ پیدا ہو گیا کہ اخوان کی ہر کام کو روکتے تھے اور اخوان کو چلنے نہیں دے رہے تھے, ان کو تاکہ ان کے جلسے بھی نہیں ہو سکتے تھے, پھر ان کو ممنوع قرار دے دیا, اور یہ ادھر سے طاقت کا استعمال ادھر سے ان لوگوں کا مقابلہ. نتیجہ یہ ہے کہ اخوان بہت بڑی طاقت تھے لیکن وہ کر کچھ نہیں پا رہے تھے, اس لیے کہ ان کے ساتھ جو آدمی ادھر ہو رہا تھا. اب اخوان میں یہ بات تھی کہ جوش اور جذبہ بہت تھا, اور چونکہ وہ سمجھتے تھے کہ ہمارے ماننے والے بہت ہیں, اس لیے وہ اس پر آ جاتے تھے, مقابلے پہ آ رہے تھے. مولانا کا اس زمانے میں دورہ ہوا, اس میں یہ ہوا کہ جوالہ پور اخوان کے جو صدر تھے شیخ حضرت بننا, ان کو شہید کر دیا گیا اور حکومت کے اشارے پر شہید کیا گیا. تو اس طریقے سے اخوان کو بہت بڑا اس سے نقصان ہو جائے کہ ان کے جو اصل لیڈر ہیں وہ نہیں رہا, لیکن ان کے جو نائبین تھے جو ان کے خیال میں متفق تھے اور اہمیت رکھتے تھے, انہوں نے اخوان کو قائم رکھا, اندر وہ اپنا تربیتی نظام چلاتے رہے اور کئی پھر ان کے امیر ہوئے, اور اس طریقے سے مقابلہ کرتے رہے اور ظلم سہتے رہے. تو یہ ایک مزاج بن گیا وہاں کی حکومت کا, جو جمال الدین ناصر کے بعد ہوا ہے انور السادات, وہ اور زیادہ اخوانی ذہن کے تھے, لیکن حکومت میں آنے کے بعد انہوں نے بھی جمال الدین ناصر کا طریقہ اختیار کیا اور اخوان کو پیش دے رہے. ان کا اپنے مبارک ہے کہ ان سے زیادہ آگے بڑھے ہوئے تھے, یہ خالی دنیا دار آدمی تھے, انہوں نے اخوان کو بس ہر جگہ سے اخوان کو کچلنا اور ان کو دبانے کا سلسلہ چلتا رہا, اور ان کا ضرورت بھی کیونکہ عوام پر اخوان کا بہت اثر تھا, اس لیے وہ سمجھتے تھے کہ اگر ان کو آزادی ملے گی تو ہماری حکومت نہیں رہ سکتی, اس لیے کہ عوام کا اثر اخوان کا ہے. زیادہ تر عوام جو بیچارے پڑھے لکھے زیادہ نہیں ہیں, وہ تو وعظ تقریریں سن کر ان میں ایمان کی اہمیت تھی, تو اگر آزادی کے ساتھ بات چلے گی تو پھر اخوان غالب آ جائیں گے اور حکومت نہیں رہے گی. لہٰذا انہوں نے وہ طریقہ اختیار کرنا شروع کر دیے جو جابر اور ظالم بادشاہ کرتے ہیں, ڈکٹیٹر کرتے ہیں, کہ کوئی ایسی بات نہ چلنے دی جائے جو جس سے اخوان کو مدد ملے, اخوان کی بات کو تقویت حاصل ہو, یعنی مذہب کوئی مذہبی بات چلنے دی جائے. تو اس طریقے سے انہوں نے ظلم و زیادتی کے ساتھ اپنی حکومت قائم رکھی,